अस्सलाम वालेकुम। स्टोरी प्ले बुक में खुश आमदीद। शादी बहुत धूमधाम से हो रही थी। मेहंदी की रस्म बहुत खूब थी। हाल में लड़का और लड़की दोनों मौजूद थे। इनका निकाह तो अभी नहीं हुआ था, इसलिए इनकी रस्म अलहदा ही रखी गई थी ताकि किसी को एतराज ना रहे। लैला की रुखसती का दिन भी आ पहुंचा। इसके ख्वाब सच हो रहे थे। वो खुद भी खूबसूरत थी और इसका दुल्हा भी लाखों में एक था। लैला के ख्वार खा इसके नसीब के लिए दुआगो थे। हकीकत और बहुत तल्ख हकीकत है कि कभी कभी खुशी का मौका भी कुछ लोगों के लिए गम का तूफान छुपाए होता है। कभी तो दुनिया से चले जाने वाले पर भी लोग कलमा शुक्र अदा करते हुए पाए जाते हैं। लैला और इसके वालिदैन बहुत खुश थे, लेकिन लैला की एक आंटी गुस्से से खोल रही थी। बज़ाहिर वो भी बहुत बन ठन कर तकरीब से जुड़ी नजर आ रही थी और इनका मंसूबा मुकम्मल था। इनके बेटे का रिश्ता ठुकराया गया था। वो इसे तकदीर का लिखा मानने की बजाय शैतानी रास्ते पर उतर आई थी। कहते हैं कि जख्मी औरत और हाथी कभी भी अपने ऊपर जख्म लगाने वाले को नहीं भूलते। इसमें कोई हकीकत है या वही नहीं, और लैला की आंटी इसे सच करने जा रही थी। सबसे बढ़कर ये कि वो घर का भेदी थी, और घर का भेदी जब डसने पर आए तो घाव बड़ा गहरा होता है। औरत कमजोर है और आम तौर पर किसी मर्द को बेवकूफ बनाकर इसके कंधे पर बंदूक रखकर चलाती है। लैला की आंटी ने भी एक ऐसे बंदे का इंतखाब किया जिसका तो शनासा था, लेकिन लैला के वालिदैन इससे नावाकिफ थे। ड्रामे में इसका किरदार बहुत मुख्तसर लेकिन चौंका देने वाला था। लैला की आंटी ने ड्रामा लिखा और डायरेक्ट करना था। वो अपनी मुतवक्किल कामयाबी पर बहुत खुश थी। इंसान भूल जाता है कि एक कहानीकार हमारी जिंदगी के ड्रामे का भी तख्लीककार है जो हर चीज पर कादिर है। हाल बहुत खूबसूरत था। पहले निकाह का प्रोग्राम था। मुफ्ती साहब तैयार बैठे थे, गवाहान मौजूद थे और सब चेहरे जगमगा रहे थे। अभी मुफ्ती साहब निकाह के लिए खुतबा देने ही वाले थे कि आंटी का मुंतखब करदा अदाकार उठ खड़ा हुआ और डायलॉग बोलने लगा। मुफ्ती साहब, एक मसला है। सारी बारात की नजरें इस पर उठ गई। ड्रामे का आगाज हो गया था। मुफ्ती साहब, क्या निकाह के फॉर्म पर अपने ही वालिद का नाम लिखा जाता है? मुफ्ती साहब बोले, जी बिल्कुल। अल्लाह का हुक्म है कि आप अपने वालिदैन का नाम कभी नहीं बदल सकते। इस शख्स की आवाज गूंजदार थी और हाल में खामोशी तारी थी। लैला भी सुन रही थी और अनजाने खदशात से लरज भी रही थी। मुफ्ती साहब, मैंने सुना है कि मलक साहब ने दुल्हन के वालिद की जगह अपना नाम लिखवाया है, मलक असगर अली, जबकि हकीकत तो यह है कि मलक असगर तो बे औलाद हैं और दुल्हन इनकी लेपालक बेटी है। अब की बात तमाम लोगों की नजरें मलक असगर अली पर जमी थी। मलक साहब की नजरें झुक गई। दुल्हन कमरे में बैठी अपने बाबा के जवाब का इंतजार कर रही थी। खामोशी लंबी हो गई। मलक साहब, अल्लाह का हुक्म पूरा करना है। क्या आप ही दुल्हन के हकीकी वालिद हैं? मुफ्ती साहब मलक साहब से पूछ रहे थे। मुफ्ती साहब, लैला मेरी बेटी नहीं है। सारे मेहमान हैरान रह गए। सिर्फ आंटी के चेहरे पर मुस्कुराहट सजी थी, एक भयानक मुस्कुराहट। लैला ने अपने बाबा का जवाब वाज़ेह तौर पर सुना था। इसको यकीन नहीं आ रहा था और वो चकरा कर गिर गई। इसकी दुनिया तारीक हो चुकी थी। वो हिकमत वाला खालिक जिसे चाहे बेटे दे, जिसे चाहे बेटियां दे, जिसे चाहे दोनों दे और जिसे चाहे बांझ बना दे। बेशक तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद आजमाइश हैं। इंसान कमजोर है। वो आजमाइश पर जब पूरा नहीं उतरता तो फिर अपने नफ्स की एक दूसरी की औलाद लेकर या देकर चाहता है कमी पूरी कर दे। कोई इंसान किसी की औलाद नहीं दे सकता। ऐसा कहना और कहना दोनों दीन के खिलाफ काम है। इसलिए मुंह बोले का तसव्वुर भी दीन में जायज़ नहीं। जब हम ऐसा खिलाफ शरीयत कदम उठाते हैं तो हमें इसका खमियाजा भुगतना पड़ता है। हकीकी माँ बाप के ऊपर और मालूम पड़ने पर ले पालक पर जो असरात मुरतब होते हैं, इन्हें सोचकर ही इंसान दहल जाता है। मुआशरे में अनगनत कहानियाँ पड़ी भी हैं, लेकिन हम फिर भी ये गुनाह कर जाते हैं। लैला की जहनी हालियत का अदारक कौन कर सकता है? लैला बहुत देर तक बेहोश पड़ी रही। इसकी आंखें खुली तो उसकी मामा इसके सरहाने खड़ी थी। लैला को सब याद आ गया और इसने दोबारा अपनी आंखें बंद कर लीं। मेरी मामा कहाँ हैं? ये तो मेरी मामा ही नहीं, इसने सोचा और इसकी बंद आंखों से बारिश बरसने लगी। इसकी मामा ने तड़प कर लैला को अपनी बाहों में भर लिया, लेकिन इन्हें महसूस हुआ कि लैला का जिस्म ठंडा पड़ गया है। इन्हें मोहब्बत की तपिश महसूस ना हुई। क्या लैला इनसे दूर चली जाएगी? क्या इनकी गोद फिर खाली हो जाएगी? वो एक पल में 20 बरस पहले अपने माजी में खो गई, जब उन्होंने औलाद की तरफ से मायूस होकर और लोगों की बातों से तंग आकर लैला को गोद लेने का फैसला किया।
ملک اصغر کا چھوٹا بھائی جو مالی طور پر کمزور تھا، اس پر ملک اصغر نے دباؤ ڈال کر اس کی ہونے والی اولاد کو گود لینے کا فیصلہ کیا تھا۔ اس کے پہلے ہی 4 بچے تھے۔ اللہ نے ان پر اپنی رحمت کی، لیکن انہوں نے دکھی دل کے ساتھ اپنی رحمت کو بھابھی کی جھولی میں ڈال دیا۔ بیگم سلامت نے بظاہر اپنے شوہر کے فیصلے پر سل تسلیم خم کر دیا، لیکن اندر سے وہ بری طرح تڑپ رہی تھی کہ جیسے ان کی بیٹی پیدا ہوتے ہی دوبارہ دنیا سے رخصت ہو گئی ہو، اور اپنے ہی ہاتھوں سے انہوں نے اسے لحد میں اتار دیا۔ بے شک تمہارے اولاد اور تمہاری مال آزمائش ہیں، یہ سب راز رکھا گیا تھا، لیکن جو اللہ چاہے ہو کر ہی رہتا ہے۔ انسان بھول جاتا ہے اور اپنے ایک راز دوسرے پر آشکار کر دیتا ہے۔ آنٹی بیگم اصغر کی گہری سہیلیوں میں سے تھی، اور پھر اسی آنٹی نے آج قیامت برپا کر دی۔ لیلا بیٹا، میں تمہاری ماما ہوں، آنکھیں کھولو، مجھے دیکھو بیٹا، مجھے مت تڑپاؤ۔ بیگم اصغر بے بسی سے رو پڑی۔ لیلا نے اپنی ماں کو دیکھا تو تڑپ اٹھی۔ اسے اپنا بچپن یاد آ گیا۔ جب بھی اسے کوئی تکلیف ہوتی وہ اپنی ماما کی گود میں ہی تسکین پاتی۔ آج مجھے کون تسکین دے گا؟ لیلا نے سوچا، آج بھی مجھے اسی گود میں تسکین ملے گی۔ لیلا نے اپنی ماں کے ہاتھ پکڑے۔ بیگم اصغر کو محبت کی گرمی محسوس ہوئی۔ انہوں نے لیلا کو دیکھا اور پھر وہ اپنی لیلا سے لپٹ گئی۔ دونوں اکٹھے رونے لگیں، اور کوئی راستہ بھی تو نہیں تھا۔ آنسو ان کے لیے سرمایہ حیات محسوس ہوئے۔ مفتی صاحب، آپ نکاح شروع کریں، لیلا میری بیٹی ہے۔ ملک سلامت آگے بڑھے اور نکاح کی سنت کو پایا تکمیل تک پہنچایا۔ دھچکا جتنا بھی بڑا ہو، انسان سہ ہی جاتا ہے کہ اللہ کسی نفس کو بھی اس کی برداشت سے زیادہ تکلیف نہیں دیا کرتا۔ یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، اور ہم انسان اس میں کہے بوجھ بوتے ہیں، جنہیں اگر دنیا میں کاٹنا ہو تو ہمارے اندر برداشت بھی کر دی جاتی ہے۔ اللہ کی حکمت کو کون جان سکتا ہے؟ ملک سلامت کو اندازہ بھی نہیں تھا کہ کب ان کا راز فاش کر دیا جائے گا۔ اب انہیں اپنا کردار ادا کرنا تھا، ایک والد کا کردار۔ وہ فوری طور پر دلہے کے والد سے ملے اور انہیں اعتماد میں لیا، اور پھر وہ لیلا کے پاس پہنچے اور لیلا کو اپنی بیٹی کو برسوں بعد سینے سے لگایا، اور اپنے آنسو ضبط کرتے ہوئے لیلا کو دلاسا دیا۔ اس کی ہمت بڑھائی۔ جب انہوں نے لیلا کے ماتھے پر بوسہ دیا تو لیلا پھر سے زندہ ہو گئی۔ آج لیلا کی رخصتی تھی۔ آج اس اپنی زندگی کی سب سے بڑی حقیقت کا پتہ چلا تھا۔ کاش اسے سب پتہ ہوتا۔ حقیقتیں چھپانے کے لیے نہیں ہوتی، ہاں کچھ وقت کے لیے مؤخر کر دی جاتی ہیں۔ لیلا کی رخصتی عجیب تھی۔ اس کے 2 بابا اور دونوں ماما تڑپ کر اسے وداع کر رہے تھے۔ لیلا کو احساس ہو گیا کہ اب اس کا رویہ ہی فیصلہ کن ثابت ہوگا۔ اس نے اپنی آنکھیں مزید جھکا دی۔ وہ بہت کچھ سوچ رہی تھی۔ لیلا ٹکڑوں میں بٹ گئی۔ اس کے اپنے 2 بھائی 2 بہنیں تھی۔ وہ اپنی لیلا کو کبھی بھی دور نہیں دیکھ سکتے تھے۔ اب تو اس کے اپنے ماما بابا بھی آنکھوں کی برسات پیاس بجھانے کو بیتاب تھے۔ راز اب راز نہیں رہا تھا، اور یہ راز انہوں نے فاش بھی نہیں کیا تھا۔ یہ تو تقدیر کا لکھا تھا۔ لیلا اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ وقت بتانا پسند کرتی تھی۔ ملک سلامت کا گھر ہی اس کا اب اصل میکہ تھا، لیکن جہاں اس نے زندگی کے 18 سال گزارے تھے، جہاں سے اس کی رخصتی ہوئی، وہ گھر اب خالی پڑا تھا۔ کئی ہفتوں کے بعد لیلا جا پاتی۔ وہ خوش تھی، بہت خوش تھی۔ بیگم اور ملک اصغر اس کی خوشی میں ہی خوش تھے۔ لیلا جا چکی تھی اور ان کا آنگن اب دوبارہ خزاں آلود ہو گیا۔ ملک اصغر اب کچھ اور سوچ رہے تھے۔ انہیں اپنے گھر کا خالی پن کاٹنے کو دوڑتا تھا، لیکن وہ بے بس تھے۔ دونوں میاں بیوی اب اداس رہنے لگے۔ جب وہ اداس ہوتے تو اپنی لیلا سے ملنے پہنچ جاتے۔ لیلا بھی اب زندگی توازن کے ساتھ بسر کرنا سیکھ چکی تھی۔ اس کے سسرالی رشتہ دار اس کا پورا ساتھ دے رہے تھے۔ اس کا شوہر عمران ایک پڑھا لکھا نوجوان تھا۔ اس نے لیلا کو اعتماد بھی دیا اور اسے زندگی کی اونچ نیچ سے بھی آگاہ کیا۔ اللہ نے لیلا کو جب بیٹے سے نوازا تو وہ اس کے پیار میں سرشار ہو گئی۔ شادی تو آنٹی نے بھی اپنے اکلوتے بیٹے کی، مگر اس کا بگڑا ہوا بیٹا اپنی بری عادات کی وجہ سے بدنام تھا۔ اس لیے آنٹی کو اپنی بہو ایک معاشی طور پر ایک کمزور خاندان سے لانا پڑی، لیکن ابھی تک وہ امید باندھنے کے انتظار میں تھی۔ آنٹی نے علاج میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ یہ صرف ماں بیٹے کو معلوم تھا کہ نقص شوہر میں ہے، کہ وہ کبھی باپ نہیں بن سکتا۔ بظاہر آنٹی اپنی بہو کو ہی مورد الزام ٹھہراتی۔ وہ بار بار سب کے سامنے اپنی بہو کے بان جھوند کا تذکرہ کرتی۔ ماں بیٹے کبھی بھی اس حقیقت کو سامنے لانے سے تیار نہیں تھے کہ وہ بہو کو طلاق بھی نہیں دینا چاہتے، کہ نئی شادی بھی ان کے آنگن میں بہار نہیں لا سکتی۔ آنٹی کے بیٹے جاوید نے ایک بار اپنی ماں سے کسی بچے کو گود لینے کا مشورہ کیا۔ جب انہیں کوئی اور راستہ نظر نہ آیا تو انہوں نے اپنے اس منصوبے پر عمل کرنے کی ٹھان لی۔ آنٹی کسی لڑکے کو گود لینا چاہتی تھی۔ جاوید نے اپنی ماں کا ساتھ دینے کا فیصلہ کر لیا۔ اب بچہ کہاں سے آتا؟ وہ امیر کبیر لوگ تھے،
انہوں نے ایک نرس سے بات کی جو اس کام کے لیے بدنام تھی۔ اس نے 50 لاکھ کا مطالبہ کیا، 35 لاکھ میں سودا طے پا گیا، 10 لاکھ ایڈوانس میں ادا کر دیے گئے اور ماں بیٹے نے بڑی چالاکی کے ساتھ ہونے والی ماں کو میکے بھیج دیا۔ آنٹی کی بہو کے پاس اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا کہ وہ اپنے شوہر اور ساس کا ساتھ دیتی کہ یہ سب اسی کی بہتری کے لیے کیا جا رہا ہے۔ ماں بیٹے اپنے آنے والے وارث کا بےتابی سے انتظار کرنے لگے۔ انسان کی سوچ جہاں ختم ہوتی ہے، سونے رب کی تقدیر کا چکر وہیں سے چل پڑتا ہے۔ بیگم اور ملک اصغر کو تو احساس ہو گیا تھا، انہوں نے لیلا پر کبھی دباؤ نہیں ڈالا تھا۔ اب تو لیلا اور عمران دونوں ہی ان کا خیال رکھتے، ان کا احساس محرومی ختم ہو گیا۔ ملک صاحب نے لیلا کے بھائی بہنوں کے سر پر بھی دست مشقت رکھا، انہوں نے ان کی شادیوں کے اخراجات بھی اٹھانے کی ذمہ داری لی۔ اس فیصلے میں انہیں مزید عزت عطا کر دی تھی۔ اللہ نے انہیں سکون اور اطمینان سے نواز دیا۔ وہ اب لیلا کے ساتھ اس کی بہن بھائیوں کے بھی سرپرست بن گئے۔ آنٹی کے بھیانک قدم نے لیلا کی زندگی کو بہار کی کوسے قضاء میں رنگ دیا۔ اب آنٹی نے ایک اور ڈرامہ ترتیب دیا۔ کیا اس بار وہ اپنے منصوبے میں کامیاب ہو پائے گی؟ کیا اب بھی وہ تقدیر سے لڑ پائے گی، جیت پائے گی؟ آنٹی اپنا منصوبہ بندی کر کے چین کی نیند سو گئی، لیکن تقدیر کی آنکھ ہمیشہ سے کھلی تھی۔ وقت کی کوکھ میں کیا چھپا تھا کوئی نہیں جانتا تھا۔ قسمت کے کھیل بہت عجیب ہیں۔ انسان کو دنیا میں کتنا اختیار حاصل ہے۔ تقدیر ایک ایسی اندیکھی زنجیر ہے جو ہر انسان کے پاؤں میں پڑی ہے۔ یہ زنجیر اسے اپنی حد میں رکھتی ہے۔ وہ کسی کا فائدہ یا نقصان اتنا ہی کر سکتا ہے جتنا کسی کی تقدیر میں لکھا ہوتا ہے۔ نرس نے ایک ایسی ماں کا انتخاب کیا جس کی کوکھ میں جڑواں بچے پرورش پا رہے تھے۔ دونوں لڑکے تھے۔ اس نے بڑی مہارت کے ساتھ اپنا کام کیا۔ ایک لڑکے کو غائب کر دیا اور ایک غریب والدین اپنے بیٹے کو لے کر خوشی خوشی اپنے گھر روانہ ہو گئے۔ نرس نے اپنے اعلی کار پہلے ہی تیار کر رکھے تھے اور وہ میاں بیوی دوسرے بچے کو لے کر بڑی آسانی کے ساتھ سرکاری اسپتال کی تاریک راہداریوں سے گزرتے ہوئے اور اونگتے ہوئے گیٹ کیپر کے قریب سے گزر کر رات کے اندھیرے میں نرس کے ٹھکانے کی طرف چل دیے۔ باقی معاملات بڑی آسانی سے سلجھ گئے اور بچہ ماں کی گود میں پہنچ گیا۔ آنٹی نے سکھ کا سانس لیا۔ جاوید اب سر اٹھا کر چل سکتا تھا۔ اس نے اپنی مردانگی ثابت کر دی تھی۔ شوکت کی پرورش انتہائی ناز و نان سی کی گئی۔ بہترین اسکول میں اس کا داخلہ ہوا اور وہ ایک غریب خاندان کا چشم و چراغ امارات کی روشنی میں نہا گیا۔ آنٹی کی رونیت مزید دو چند ہو گئی۔ جاوید کا بیوی پر روب اور دبدبہ مزید بڑھ گیا اور تقدیر کی زنجیر دراز کر دی گئی۔ دوسری طرف شوکت کا جڑواں بھائی شہر سے دور ایک قصبے میں اپنے والدین کی آغوش میں پروان چڑھتا رہا۔ جعفر شوکت کا ہو بہو عکس تھا۔ دونوں بھائی اگر مل جاتے تو ان میں فرق کرنا ناممکن تھا۔ تقدیر کہیں قریب ہی بیٹھی اپنا جال بن رہی تھی۔ کوئی کہانی جھوٹی نہیں ہوتی۔ جو ہم پڑھتے ہیں یا ڈرامے اور فلم کی شکل میں دیکھ رہے ہوتے ہیں، یہ سب دنیا میں کہیں نہ کہیں ہو رہا ہوتا ہے یا پھر ہونے والا ہوتا ہے۔ یہ سب معاشرے کا ہی عکس ہوتا ہے۔ لیلا ہو یا شوکت، دونوں اپنے گھونسلے سے گرے ہوئے بچے تھے۔ آنٹی نے بیگم اور ملک اصغر کے ساتھ جو کھیل کھیلا، اسے کیا خبر تھی کہ وہ خود تقدیر کے ہاتھوں میں کھیل رہی ہے۔ اب نرس کے ساتھ مل کر اس نے بظاہر بڑی کامیابی کے ساتھ اپنا پتہ پھینکا تھا، لیکن انسان اپنی کامیابی کا یقین صرف اسی وقت کر سکتا ہے جب وہ اپنے ان فرشتوں کو نہیں دیکھ لیتا جو اسے دنیا میں لینے آتے ہیں اور اس کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں۔ کہتے ہیں برائی کا نتیجہ برا ہی ہوتا ہے، اور آنٹی جیسے منافقوں کا پردہ بھی اللہ چاک کر ہی دیتا ہے۔ ایک دن ملک اصغر کو وہ بندہ نظر آ ہی گیا جس سے آنٹی کے کہنے پر لیلا کی شادی پر ان کا راز افشا کیا تھا۔ اتنے سالوں بعد وہ شرمسار تھا۔ اس نے ملک اصغر سے معذرت کی اور اب کی بار آنٹی کا راز فاش کر دیا، لیکن اس بار تو آنٹی نے کام بہت پکا کیا تھا۔ نرس خود شریک جرم تھی۔ وہ کیسے یہ راز فاش کرتی؟ جو لوگ مکافات عمل پر یقین نہیں رکھتے، یہ شکوک کا اظہار کرتے ہیں، وہ جان لے کہ اللہ بہترین انصاف کرنے والا ہے اور یہ دنیا کوئی کھیل تماشی کی جگہ نہیں بلکہ ایک عبرت کا مقام ہے۔ وقت کا تیہ بڑی تیزی سے گھومتا ہے۔ آنٹی کا پوتا شوکت اب جوان ہو گیا تھا۔ اسے بالکل بھی احساس نہیں تھا، وہ جانتا تک نہیں تھا کہ حقیقت کیا ہے، لیکن تقدیر کی کھیل نرانے ہیں۔ کن فیکون کا کرشمہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ رب جلیل کا فرمان ہے جو ہمیشہ ہے اور ہمیشہ سے ہی رہے گا۔ ہم انسانوں کو ہماری اوقات دکھا کر ہی رہتا ہے، اور اب آنٹی کی باری بھی آ چکی تھی۔ کن فیکون کی صدا لگ چکی تھی۔ اور جعفر، تو شہر میں کیا کر رہا ہے؟ واہ میرے یار، تو بڑا نکھرا ہوا ہے۔ اور یہ گڈی کس کی ہے؟ تجھے تو موٹر سائیکل چلانی نہیں آتی، تو یہاں گڈی چلا رہا ہے اور ڈرائیور لگا ہوا ہے کیا شہر میں؟ تو یہ کیا بٹر بٹر دیکھ رہا ہے؟ شہر آ کر تو بھی مجھے شیرے کو اور اپنے یار کو بھول گیا، اور جب بھی تو پا اپنے دوست کو
जाफिर का दोस्त जबरदस्ती शौकत के गले लग गया। शौकत लारी अड्डे के पास अपनी गाड़ी मैकेनिक से चेक करवा रहा था। वो अभी तक हका बका खड़ा था। इसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या रद्द अमल जाहिर करे। शेरा काम के सिलसिले में अक्सर आता रहता था। आज जब वो बस से उतरा तो इसकी नजर गाड़ी के पास खड़े शौकत पर पड़ गई। इसे लगा कि जाफिर खड़ा है। भाई मैं शौकत हूँ, आपको गलतफहमी हुई है, मैं आपको नहीं जानता, शौकत ने शेरे से कहा, लेकिन इसके जहन में कुछ अटक गया। मुआफ करना वीरे, लगता है मुझसे ही गलती हुई है। शेरा हैरानगी के आलम में वहां से चल दिया। अभी वो चंद कदम ही दूर गया था कि शौकत ने इसे आवाज दी, शेरे भाई बात सुनना, चलो मुझे भी अपना दोस्त ही समझो। शौकत का दिल बहुत अच्छा था। वो कभी भी आंटी की नस्ल से, जावेद की नस्ल से नहीं लगता था, और था भी नहीं। मोबाइल है तेरे पास? शेरे ने अपनी जेब से फौरन बटनों वाला मोबाइल निकाला। वीरे ये ले पकड़, बैलेंस मुक गया है, डलवा देता हूँ, फोन करना है ना तूने? शौकत शेरे की सादगी पर मुस्कुरा उठा। नहीं, तेरे पास तेरे यार की तस्वीर तो होगी ना? शेरे ने फौरन ही मोबाइल में अपने दोस्त की तस्वीर दिखाई। शान ने जब जाफिर को देखा तो इसे ऐसा लगा जैसे वो आईना देख रहा हो। ओ खुदाया! शेरे ने फौरन ही मोबाइल में अपने साथ यार की तस्वीर शौकत को दिखाई। शौकत ने जब जाफिर को देखा तो इसे लगा जैसे वो आईना देख रहा हो। ओ खुदाया, इतनी मुमासलियत! शौकत सोच रहा था। अचानक वो बोला, शेरे मुझे अपने दोस्त से मिलवाओगे? वीरे क्यों नहीं, शहर बुलाऊं अपने दोस्त को? नहीं, मैं खुद चलूंगा तुम्हारे साथ, इससे मिलने, और अभी चलते हैं, बस 1 घंटा लगेगा, वो भी तुझे देखकर बहुत हैरान होगा। शौकत ने अपनी मम्मा को कॉल की और गाड़ी ठीक होती ही शेरे के साथ रवाना हो गया। शौकत रास्ते भर सोचता रहा कि ऐसा कैसे हो सकता है कि 2 इंसानों की शक्ल इतनी भी मिलती जुलती हो। इसने जुड़वा बच्चों के बारे में पढ़ रखा था जो हूबहू एक सी शक्ल के होते हैं। इनकी आदत भी एक दूसरे से मिलती हैं, लेकिन वो एक माँ बाप की औलाद होते हैं, सके भाई। शौकत बड़ी बेचैनी से जाफिर से मिलने का इंतजार कर रहा था। शौकत दुनिया में अकेला ही था, इसका कोई बहन भाई नहीं थे, होते भी कैसे? जावेद इसका बाप जो औलाद पैदा करने के काबिल ही नहीं था, और वो खुद बरसों पहले नर्स से खरीद चुका था। काश शौकत पलट जाता, लेकिन शायद वक्त का पहिया उल्टा चलना शुरू हो चुका था। जब वो इसके घर पहुंचे तो जाफिर की माँ ने सबसे पहले शौकत को देखा और धोखा खा गई। मेरा पुत्र, तू क्या बन के आ गया है? माँ सदके जा रहे, तू बड़ा सोना लग रहा है। सादा आलू खातून खुद सोच में पड़ गई। शौकत बस हैरानगी से इन्हें देखे जा रहा था। शेरे ने जब सारा माजरा सुनाया तो माँ को भी यकीन न आया। इसने अपने मेहमान पुत्र की बड़ी खिदमत की। शौकत इनकी सादगी से बहुत मुतासिर हुआ। इसने अभी तक शहर के मसनूई रंग ही देखे थे, इसने कभी भी रिश्तों की मिठास महसूस नहीं की थी। इसे क्या खबर थी कि वो अपनी असल जगह पहुंच गया है। इसने हर चीज, हर शख्स में अपनायत महसूस हो रही थी। इसे जिंदगी में पहली बार माँ की खुशबू महसूस हुई। वैसी मोहब्बत, शफकत और अपनायत से नाआशना ही रहा था। वो तो शहर में एक शो पीस था, एक दिखलावे की चीज, और बस इसकी अपनी मामा भी इससे खींची हुई रहती थी। शौकत पढ़ा लिखा तो था और रवैयों की पहचान भी कर सकता था। वो अक्सर उलझाव का शिकार हो जाया करता। इसे लगता था कि कुछ है जो छुपा है या छुपाया गया। शौकत की माँ बता रही थी, पुत्र जाफर आता ही होगा। वो भी बड़ा हैरान होकर, अम्मा जाफर की उम्र कितनी है? पुत्र पूरे 19 बरस का हुआ है, 8वें महीने में पैदा हुआ था, 2 तारीख को 2 अगस्त। शौकत के सर पर हथौड़े बरसने लगे। इसने अपना सर पकड़ लिया। थोड़ी देर बाद इसने पूछा, माँ जी वो कहाँ पैदा हुआ, यहीं या कहीं और? पुत्र दाई ने कहा था कि खतरा हो सकता है, बस इसलिए हम शहर चले गए। इसे क्या लगता था माँ जी? इसे लगता था मेरे पेट में 2 बच्चे हैं। और माँ अपने ही दूसरे बच्चे को हैरानगी से देखने लगी। शौकत ने दोबारा अपना सर पकड़ लिया, लेकिन पुत्र नर्स ने तो मुझे एक ही बच्चा पकड़ाया था, बड़ा ऑपरेशन किया था ना उन्होंने। शौकत की आंखों से आंसू टपक पड़े। पुत्र क्यों रोता है? लगता है माँ याद आ गई है तुझे। तेरी माँ नहीं है पुत्र, इधर आ, मैं भी तो तेरी माँ बजा ही हूँ। माँ ने शौकत के सर पर हाथ रखा और फिर झुकते हुए इसके आंसू साफ करने लगी। माँ वारी ना रो पुत्र, मैं भी तेरी माँ ही हूँ। इतने में जाफिर भी आ गया। जो ही इसकी नजर शौकत पर पड़ी, इसके पांव दहलीज पर ही जम गए। तमाम अफराद हैरान रह गए। वो सब एक दूसरे को ही देखे जा रहे थे। क्या होने जा रहा था कोई नहीं जानता था। शौकत का सर चकराने लगा। इसको अपनी शनाख्त पर शक होने लगा। इसके मामा बाबा सिर्फ बेगम चौधरी जावेद बन गए। इसे लगा कि वो लावारिस है। इसे लगा कि जाफर और इसकी माँ असल शनाख्त हैं, लेकिन अभी मामला हल नहीं हुआ था। शौकत ने अपनी जिंदगी का मामला हमेशा के लिए हल करने का फैसला कर लिया। वो जाफर के वालिदैन को लेकर
शहर इस वक्त अस्पताल में पहुंच गया जहां जाफर पैदा हुआ था। रिकॉर्ड निकलवाने में मुश्किल न हुई कि रुपया हर ताले की चाबी है। और फिर वो उस नर्स के रूबरू खड़ा था जिसने परसों पहले शौकत का सौदा किया था। बूढ़ी नर्स इस वक्त जेल में पड़ी थी, वो रंगे हाथों पकड़ी गई थी। इसे याद आ गया और सब याद आ गया। वो मजीद सजा नहीं भुगत सकती थी, इसने अपने गुनाह का एतराफ करते हुए इन सब के आगे हाथ जोड़ दिए। शौकत ने इसे इस हाल के छोड़ा और अपने वालिदैन और भाई को लेकर अपने घर पहुंच गया। आंटी बूढ़ी हो चुकी थी, वो बरसों पहले का बोया हुआ बीज अब तनावर दरख्त बन गया था। इसे काटने के लिए हरकत तैयार न थी, लेकिन तकदीर में लिखा हुआ होकर ही रहता है। शौकत ने तीनों मुजरमों को अपने सामने ला खड़ा किया। इसने सिर्फ नर्स की रिकॉर्ड की हुई गुफ्तगू इन्हें सुनाई और खामोशी के साथ इनके जर्द होते हुए चेहरे को देखने लगा। वो सब सर झुकाए शौकत के कटहरे में खड़े थे। शौकत ने आज इनके मुस्तकबिल का फैसला करना था। अभी तक कोई लफ्ज नहीं बोला था, बोलने के लिए कुछ बाकी बचा ही नहीं था। शौकत ने अपने वालिदैन को, अपने भाई को इशारा किया और वो इन्हें लेकर इस महल नुमा घर से बाहर जाने लगा। आंटी जावेद और इसकी बेगम में जैसे जान पड़ गई और वो शौकत को आवाजें देने लगे। शौकत ने कोई जवाब न दिया। इसकी मामा दौड़ती हुई इसके पास पहुंची, लेकिन शौकत के चेहरे पर सजी अजनबियत देखकर पीछे हट गई। शौकत को कभी इस घर में माँ बाप की मोहब्बत मिली ही नहीं थी। इसकी दादी भी इसे हकारत की नजर से देखती थी। शौकत को उन्होंने लिखाया पढ़ाया तो था, दुनिया की हर आसाइश भी दी, मगर सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए, सिर्फ इसलिए कि कोई इनके बेटे को ताना ना दे सके। उन्होंने तो सिर्फ अपनी इज्जत बचाने के लिए एक सौदा किया था। आज शौकत को इसके हकीकी माँ बाप मिल गए, जिनकी मोहब्बत पाने के लिए वो बरसों से तड़पा था। शौकत अपने खानदान वालों को लेकर हमेशा के लिए अपने घर रवाना हो गया।